मेराब है ऐसे ये मेराब है पास मंदिर थे नवाज पढ़ता खज्जी कर दो लिया खज्जी थे खज्जी कर दो। अच्छा था इधर था इधर ही दरख्त जो रोया था। हाँ हाँ इस दरख्त से जो रोया था ना बात में रोया था अंदर जितने नमाज पढ़ते हैं ना। हाँ वो मेरा उमर यहाँ पे खुतबा जो ये खुतबा जुल्फसलम देते थे। हज़रत उमर का नबी वो जन्नत और रियाद में। यहाँ पे तुम्हारा देता ला रहा बैठ के खुतबा देते मेरा ये जन्नतुल रियाद। इसका क्या फिर क्या तारीफ है क्या कहा था कि जन्नत का टुकड़ा है ये जन्नत का टुकड़ा है वो बात वो जगह जो है ना सरदान बोलते हैं वो जो ऊपर बनी है मेरा उमर पहले क्या पहले اللهم خالد الدول ومالك يا رسول الله الصلاة والسلام على حبيب الله الصلاة والسلام على نبي الله الصلاة والسلام يا رسول الله شفيع المذنبين شفيع المذنبين يا خاتم النبيين يا خاتم النبيين आगे बढ़ हाँ يلا يا حجي لا لا خلهم يمشون مره واحده. يلا يا حجي يلا يا حجي رواقه يخرب جامع يعني 15 ايوه تحرك يا ابو الرحمن تحرك يلا يا شيخ يلا يا شيخ ما يسافر راس الطريق جيبهم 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 لا امسك الحبل وجيبك كذا وخش بينك وبينهم يلا يا شيخ جلدي كرو جلدي كرو جلدي كرو باي يلا يا شيخ ميسر يلا يا شيخ سلام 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 يلا يا شيخ سلام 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 جلدی کرو احتساب جائے بدل ہو گیا